बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है अली ज़फ़र राक़ी। उम्मीद है आप तमाम हज़रात जो हैं वो खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह। तो आज हमारा जो मौजू है वो है आपके कमेंट्स और उनके जवाबात। तो चूँकि कमेंट्स के जवाबात नीचे देना तफसील से ज़रा मुश्किल होता है, इसलिए मैं समझता हूँ कि उसके ऊपर एक बाकायदा जो है ना वो वीडियो बना के वो अपलोड कर दी जाए तो आपको समझने में आसानी होगी। यहाँ पे एक कमेंट है कि हस्बैंड ने मोहब्बत का जादू किया लेकिन उल्टी डाइवोर्स हो गई। तो यकीनन ऐसी सूरत में ऐसा ही होता है कि ख़वातीन जो हैं वो अपने ख़ामंद की मोहब्बत के हुसूल के लिए ये काम जो है ना वो करने जा रही होती हैं, मतलब जादू के। हाँ, उसका जो तरीक़ाकार है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत को अगर जादू की इजाज़त होती तो वो एक जादू जो है वो अपने ख़ामंद के लिए कर सकती थी। वो ख़ामंद है वो ख़ामंद को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाने का तरीका, अपने मोहब्बत के दायरे में रखने का तरीका और उसके सामने से संवर के रहना, उसके साथ इखलाक के साथ पेश आना, उसके साथ इस अंदाज़ में गुफ्तगू करना कि उसको ये कभी भी एहसास ना हो कि उसकी जो बीवी है वो बदज़ुबान है या बदकलाम है। तो वैसे भी बदकलामी और बदज़ुबानी जो है वो इंसान को दूसरे इंसान से बहुत दूर कर देती है। तो उन्होंने कहा कि इसके बाद मेरी तबीयत जो है ना वो बहुत ख़राब रहने लग गई, आशिक जिन का प्रॉब्लम हो रहा है। क्या ये मोहब्बत का जादू क्या ये मोहब्बत के जादू से हो रहा है? तो बिल्कुल, मैंने कल ही जो है ना ये एक वीडियो अपलोड की है। तो ये मोहब्बत का जादू जब भी करवाया जाता है तो ये यकीनन उल्टा असर करता है। तो इसमें ऐसा नहीं होता, वक्ती तौर पे जो है ना वो आपको मुख्तलिफ थंबनेल मिलेंगे, आपको यूट्यूब पे वीडियोस मिलेंगी कि जी आपने यानी मोहब्बत आपको 2 घंटे में 3 घंटे में मोहब्बत आपके कदमों में होगी। तो ऐसा नहीं होता। तो इसलिए अल्लाह ताला से जो है ना वो डरते रहना चाहिए और इसका जो इलाज है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक आप करें। और तीसरे नंबर पे ये इसी इसी जो सवाल का जो कमेंट है यानी जवाब है वो ये है कि आपको ये चाहिए कि आप हलाल तरीके से, हलाल अंदाज में अपने इस अमल को अल्लाह ताला से तौबा करते हुए इसको जारी रखें। कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज पर फ़ौक़ियत दें, ना कि जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे इलाज अर्रूहानी राक़ी और रूहानी इलाज में फ़र्क ही सिर्फ ये होता है, जो कहते हैं कि रूहानियात का इलाज करते हैं तो वो जादू का या सिफली अमल का इलाज करते हैं। और दूसरा ये है कि राक़ी जो होता है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज करता है। अच्छा जी, फिर आगे लिखा है कि ख्वाब में गंदा पानी, ब्लड और मर्द, घर, स्नैक, डॉग जो है ना वो इस तरह के सारे मामलात हो रहे हैं। तो ये बिल्कुल इसी वजह से हो रहा है क्योंकि वो अमल ही जादू का है। अगला सवाल है जी कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, हज़रत क्या आप पेड कोर्स करा सकते हैं? तो पेड कोर्स मैंने अभी तक करवाया नहीं है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह हम जल्दी जो है वो पेड कोर्स को उसकी कोई तरतीब बनाएंगे और फिर इंशाअल्लाह हम उसको शुरू करेंगे। क्योंकि मुमकिन है कि मैं इस हफ्ते में या आने वाले हफ्ते में मेरा जो है ना वो एक टूर है आउट ऑफ कंट्री का, वो टूर करके मैं कंप्लीट करके जब वापस आऊँगा उसके बाद हम इसके ऊपर जो है ना वो कोई तरतीब बनाएंगे इंशाअल्लाह। तो अगला जो है ना कमेंट वो ये है कि कारी साहब कुछ आमिल तावीज़ को जलाने या वज़न के नीचे रखने का हुक्म देते हैं, इसके पीछे क्या राज है, इसकी क्या हकीकत है? देखें, सबसे पहली चीज़ ये है कि कोई भी शख्स जितना हराम कामों में आगे जाएगा, शयातीन उतना ही ज़्यादा उसकी मदद करेंगे। मदद से मुराद ये नहीं है कि वो उसको खाने ला के देंगे, उसके साथ मामलात को लेकर चलेंगे, नहीं। मदद ये है कि उसको अल्लाह ताला से दूर करने में वो ज़्यादा किरदार अदा करेंगे। तो तावीज़ को जलाना मतलब ये होता है कि आपको इस तरह की आयात कुरान करीम की, क्योंकि असल जो काम होता है वो ये होता है कि आपसे कुरान करीम के हरूफ को जलवा कर कुरान करीम की बेअदबी करवाई जाती है। और इसी तरह जो वज़न के नीचे रखने का अमल होता है वो कुरान करीम के अल्फाज या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ बताई हुई दुआएं
یا قرآن و سنت سے ریلیٹ کرتی ہوئی کچھ چیزیں یا صحابہ کرام کے نام جو ہے نا وہ لکھوا کے آپ سے وہ نیچے یعنی وزن کے نیچے رکھوایا جاتا ہے کہ آپ اس کو جتنا مطلب اس کی تحقیر کریں گے، جتنا اس کی عزت اور اکرام میں کمی لے کر آئیں گے، اتنا جو ہے نا وہ زیادہ بہتر انداز میں شیاطین آپ کی مدد کریں گے۔ اچھا جی، دعائے حزب البحر کی شرعی حیثیت اور ایک جو ہے نا وہ قصیدہ غوثیہ بھی جو ہے نا وہ بڑا معروف ہے آج کل، تو اس پر بھی انشاءاللہ میں ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا۔ قصیدہ غوثیہ کا جو میں نے اب تک جو ویڈیوز دیکھی ہیں اس کی، سبحان اللہ، اس میں نہ قرآن ہے نہ حدیث ہے، لیکن جتنے کم علم اور جاہل لوگ ہیں انہوں نے اس کو اتنا ہی بڑھا چڑھا کے پیش کیا ہے، تو یقیناً ہر وہ چیز جو قرآن سنت سے متصادم ہوگی شیاطین اس میں آپ کی ہیلپ کریں گے، تو اس نقطے کو ذرا سمجھ لیں۔ اور اسی طرح اچھا جی، آگے ایک بندے نے دعائے حزب البحر کی شرعی حیثیت کے حوالے سے وائس آف اسلام 12 دیکھیں، وائس آف اسلام 12 یہ مجھے اس کے اوپر یہ مجھے سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میں یہ آپ کو بتا دوں، وہ مجھے نیچے لکھ رہے ہیں کہ تم ظہر عصر اور عشاء کو 5، فجر کو 3 فرض اور مغرب کو 4 فرض ہی پڑھا کرو، تم کو یہ اختیار کرنا چاہیے، کچھ بولنے سے پہلے اپنے الفاظ کو دیکھ لیا کرو۔ میرے بھائی، پہلی اور آخری بات یہ ہے کہ جس عمل کے اوپر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مہر نہیں ہے، میں اس کو سنت نہیں مانتا۔ آپ مانتے رہیں، آپ اپنا ایمان خراب کرتے رہیں، لیکن ہمارے ذمے یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کو بھی بچائیں، اپنے عقیدے کو بھی بچائیں اور اپنے عمل کو بھی بچائیں، بھلے وہ عمل تھوڑا ہو لیکن ہو سنت کے مطابق، وہ قابل قبول ہے، اور اگر وہ سنت کے مطابق نہیں ہے اور آپ کے خود ساختہ اور من گھڑت ہے اور اس کو آپ ریلیٹ کرتے ہیں انبیاء کرام سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ کرام سے ریلیٹ کر رہے ہیں، تو اس میں آپ کا فالٹ ہے، ہمارا یا کسی اور کا فالٹ نہیں ہے۔ ہاں، ان لوگوں کا بھی بڑا فالٹ ہے، ان لوگوں کی بھی بڑی غلطی ہے کہ جو قرآن و سنت سے متصادم چیزوں کو عام لوگوں میں جو ہے نا وہ بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا جی، آگے لکھا ہے جی مناج تمبولی 2227، یہ نے لکھا ہے کہ جی عاشق جن کی وجہ سے رکاوٹ نکاح کے لیے کیسے دور کریں جی؟ سب سے پہلی چیز سورۃ البقرہ کا اہتمام کریں، سورۃ البقرہ کو پڑھیں۔ ینفر الشیطان من البیت، وہ ان گھروں سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں، خاص طور پہ خواتین جب گھر میں موجود ہوں، بھلے وہ 2 صفحات 3 صفحات پڑھیں، لیکن قرآن یعنی سورۃ البقرہ کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو جوڑ کے رکھیں۔ نمبر 2، ساتھ ساتھ اس کی کوشش جاری رکھیں۔ نمبر 3، اس کا جو مجرب ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس نیت اور اس ارادے کے ساتھ صدقے کا اہتمام کریں کہ یا رب میرا نکاح ہو جائے، میری شادی ہو جائے، میرے معاملات ٹھیک ہو جائیں، تب تک صدقہ ادا کرتے رہیں، یعنی صدقہ نکال کے جمع کرتے رہیں۔ صدقہ نکال کے جمع کرنا ہے، یعنی وہ دینا نہیں ہے، وہ تب تک نکال کے جمع کرتے رہیں جب تک نکاح نہیں ہو جاتا، اور جب نکاح ہو جائے یا جس دن نکاح ہو اس دن اس صدقے کو کسی بھی مسکین کو ادا کر دیا جائے۔ جی جی، سورۃ الکہف کے متعلق جو ہے وہ صرف جمعے والے دن کی جو فرضیت ہے، یعنی جمعے والے دن اس کو پڑھنا چاہیے، لیکن سورۃ البقرہ کے متعلق واضح دلیل ہے کہ اقرأوا سورۃ البقرہ فإن أخذها برکہ ولا تستطيعها البطلہ، فإن أخذها برکہ وترکها حسرہ ولا تستطيعها البطلہ، کہ سورۃ البقرہ کو پکڑ کے رکھو، یعنی اس کے ساتھ جڑ جاؤ، اس کو ترک کر دینا باعث حسرت ہے۔ اور تو آج کے ہمارے جو ہے نا وہ کمنٹس وہ آج اتنے ہی ہیں، آگے ہمارے پاس شو نہیں ہو رہے، اس لیے میں آگے نہیں جا رہا ہوں۔ تو انشاءاللہ باذن اللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے جو کمنٹس ہیں ان کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اسی طرح بہترین کمنٹ کیا کریں، ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اپنے احباب کے ساتھ اس کو ڈسکس کیا کریں، تاکہ آپ کو صحیح منہج قرآن اور سنت کے مطابق علاج اور معالجے کو سمجھنے میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور میرے لیے خاص طور پہ اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے۔ اور آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، یہ باذن اللہ ایک الگ بہترین کنٹینٹ لے کے آپ کے سامنے ہم حاضر ہوتے ہیں، تو ہمارے اس کنٹینٹ کو آپ نے لوگوں میں پروموٹ کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔